Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Sadia Arshad. I'm an astrologer, NLP trainer and a hypnotherapist. कैसे हैं जनाब आप सब? मुझे उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं हमेशा ऐसे ही करते रहना चाहिए। क्या पता किस वक्त किस घड़ी किसकी दुआ कबूल हो जाए। मेरा ईमान ऐसा ही है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबका ईमान भी ऐसा ही होगा। आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान का पहला अशरा बहुत मुबारक। अल्लाह ताला आप सबको हम सबको तौफीक दे कि हम सब अच्छे अमाल करते रहें। और हम सबको, जैसे कि आपको पता है कि मैं हमेशा कोशिश कर रही हूँ और कोशिश करती रहूँगी, अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे कि हम किसी न किसी एक अच्छे टॉपिक के साथ बात करते रहें। और आप सब जो अप्रिशिएट कर रहे हैं इन सब चीज़ के लिए भी मैं बेहद मशकूर हूँ। और मैं आप सबसे गुजारिश भी करूँगी, और जैसे कि आप लोग मुझे कमेंट्स के थ्रू बता भी रहे हैं कि मैं किस किस टॉपिक पे आप सबके साथ बात करती रहूँ, क्योंकि हम सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसी बात, कोई ना कोई ऐसी ख़ास बात रहती है हमारे रवैयों में, हमारी डेली लाइफ में। चूँकि एक NLP ट्रेनर होने की हैसियत से मैं समझती हूँ कि हम कोई ना कोई ऐसी टॉपिक पे बात करते रहें जो कि हमारे माशरे के कुछ ऐसे रवैये हैं जो कि हम डेली लाइफ में फ़ील तो कर रहे होते हैं, लेकिन उस पर बात करना कोई भी पसंद नहीं करता, या उस रवैये को उजागर करना हमारी ज़िंदगी में हम कैसे उसके ऊपर बात करें। कई दफ़ा तो हम समझते हैं कि ठीक है, चल रहा है, चलने दो, जबकि ऐसा अच्छा नहीं है। और हम एक ही घर में रहते हुए कई दफ़ा अपने जो हमारे रिश्ते होते हैं ना, उनमें हम फ़र्क डालते हैं। जैसे कि बेटी और बहू, दामाद और बेटा, बहुत से ऐसे रिश्ते हैं। फिर हम कहते हैं कि अल्लाह ताला हमारे नमाज़ें भी कबूल कर दे, हमारे रोज़े भी कबूल कर दे। हम बड़ी बड़ी एफ़र्ट कर रहे होते हैं, हम बड़ा बड़ा कुछ कर रहे होते हैं। तो हम क्या कर रहे होते हैं कि हम वैसे तो अल्लाह से बहुत दुआएं भी मांग रहे होते हैं, हम सारा कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपने रवैयों पे गौर नहीं करते हैं कि एक ही जगह पे जब खाना, इनफैक्ट हम खाना इकट्ठे खा रहे होते हैं ना, तो हमारी कोशिश होती है कि अच्छी वाली, एक क्या होता है कि एक सालन ही बना हुआ होता है ना, तो उसमें हम कहते हैं यार अच्छी वाली जो बोटी है ना, वो मेरी बेटी को चली जाए, मेरी बहू को ना जाए। यानी कि इस छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जिसको हम देखते हैं और हमें ख्याल नहीं आता है कि यार वो भी किसी के घर की बच्ची है जो हमारे घर आई हुई है। आप यकीन जाने, ये बड़ी मामूली सी छोटी सी हरकत है, लेकिन इस कदर तकलीफ दे होती है ना, क्योंकि वो जो आपके घर में है ना, वो किसी के घर की बेटी है, वो भी किसी के घर में बहुत महारानियों की तरह रही होगी। लेकिन क्या आप उसको इतनी इज्जत नहीं दे सकते कि जब खाना डालने लगे तो आप उसे कि बेटा पहले, सबसे पहले तुम डाल लो। इसी तरह से जब हम अपने घरों में मशवरे कर रहे होते हैं ना, तो एक कमरे के अंदर घुस जाते हैं और उसको कहते हैं बेटा तुम कमरे से बाहर चली जाओ। खुसफुस हो रही होती है कमरों के अंदर, और उसको हम कमरे से बाहर कर देते हैं। इसी तरह से अगर हम बिलफर्ज उसको अपने उस गुफ्तगू में, उसको इस पार्ट में शामिल कर लें, तो हमें ऐसा लगता है कि वो शायद बाद में कोई ना कोई इस चीज़ के ख़िलाफ़ कोई मुहिम बना लेगी, कोई ऐसी हरकत कर लेगी। ये हमारे अपने अंदर का, बड़ी माजरत के साथ वर्ड यूज़ करूँगी, गंद होता है, क्योंकि हमारे अपने अंदर की वो शर्मिंदगी होती है, क्योंकि हम खुद ऐसे होते हैं ना, हमें लगता है कि वो जो हमने हरकत की होगी शायद वो भी यही हरकत करेगी। और ऐसा होता भी है, क्योंकि वो शायद अपने घर में ये हरकत देख रही थी, क्योंकि ये एक सर्कल है ना, जो हम कर रहे होते हैं वो ही लौट के आ रहा होता है। फिर हम तवक्को करते हैं कि हमारी बेटियां जब किसी अगले घर में जाएं तो उनको बहुत सर पे उठाया जाए। आप जो अपने घर में करेंगे ना, वही आपकी बेटी के साथ होगा। लिहाजा पहले अपने रवैये ठीक करें। हम अपने रवैये ठीक नहीं करते हैं, और हम कोशिश, या हमारी ये एक ख्वाहिश होती है कि हमारी वाली के साथ तो बहुत अच्छा हो, और जो हमारे घर में है उसके साथ हमने तमाशे लगाए हों। तो तमाशे लगाने बंद कर देने चाहिए। मेरा ख्याल है कि अब हम लोग काफ़ी हद तक अवेयर हो चुके हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे बच्चे पढ़े लिखे हो गए, लेकिन वो एक वर्ड होता है ना कि पढ़े लिखे जाहिल हो चुके हैं। हम पढ़ लिख के भी वो जाहिलों वाली हरकतें नहीं छोड़ते हैं। और अगर हम बहुत अपने मज़हब को फॉलो करें
اگر ہم اسلام کو فالو کریں تو وہ جو ایک سسٹم ہم لوگوں کے ہاں بنا ہوا ہے نا کہ ایک ہی گھر میں رہنا ہے، اکٹھے بنانا ہے، اکٹھے کھانا ہے، بہت اچھی بات ہے، مگر کیا اس بچی پہ یہ چیز فرض ہے کہ اسی نے بنانا ہے، اسی نے آپ کے ماں باپ کا خیال رکھنا ہے؟ آپ خود کہاں ہیں؟ آپ خود کیا خیال نہیں رکھ سکتے ہیں؟ آپ اس کو شادی کر کے اس کو اپنے گھر سے اسی لیے لے کر آئے ہیں کہ وہ آپ کے ماں باپ کا خیال رکھے گی، آپ کے بہنوں کا خیال رکھے گی جب وہ آئیں گی آپ کے گھر۔ یہ میں باتیں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ یہ آپ کے گھر میں بھی ہوتا ہے۔ کچھ میرے پاس جب ایسے لوگ آتے ہیں، میں کاؤنسلنگ کر رہی ہوتی ہوں، یہ رویہ میں نے اتنا دیکھا ہے کہ وہ بچیاں تنگ آئی ہوتی ہیں، اور وہ صرف بچیوں کی حد تک نہیں ہے، وہ اتنے سال اس سسٹم میں رہ کے وہ ماشاءاللہ آگے سے بچیاں وہ بچوں کی مائیں بن چکی ہوتی ہیں، ان کے بچے جوان، لیکن وہ سسٹم سے نہیں نکل پاتی ہیں، فرسٹریشن کی انتہا ہو گئی ہوتی ہے۔ تو کسی حد تک میرے خیال میں ہم اگر چاہیں تو اس چیز کو ختم کر سکتے ہیں۔ ختم اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ختم نہیں بھی ہو سکتا تو کہیں نہ کہیں ان کے اس چیز کو جو وہ آپ کے لیے کر رہی ہوتی ہے اس کو اپریشیٹ تو کرنا شروع کریں، شکریہ کہہ دینا، تھینک یو کہہ دینا، جزاک اللہ کہہ دینا کہ بیٹا تھینک یو تم نے میرے لیے کیا ہے، شکریہ بیٹا تم نے میرے لیے کیا ہے۔ ان کی حوصلہ افزائی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور یہی میں سمجھتی ہوں کچھ گھروں میں وائس ورثہ ہو رہا ہوتا ہے۔ وہ آج کل کی بچیوں کے اندر تو ہے شاید اتنا وہ ایک کیا کہنا چاہیے برداشت کا مادہ ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ڈیورس کے ریشو بہت زیادہ بڑھ رہا ہے۔ اتنا زیادہ یہ معاملہ بڑھ رہا ہے کہ جو بھی معاملات میرے پاس آتے ہیں یا آپ لوگ بھی اپنے گھر میں ارد گرد یہ معاملات سن رہے ہوں گے کہ برداشت نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہر دوسرے تیسرے گھر میں نے نہیں رہنا، بس معاملہ ختم، برداشت نہیں ہے اور معاملات ختم۔ اس رویے کو کیسے روکا جائے؟ یہ ایک کہتے ہیں نا فکر والی بات ہے کہ آپ کس طرح سے اس معاملات کو روک سکتے ہیں، ختم کر سکتے ہیں۔ ایٹ لیسٹ کچھ نہیں تو اپنے اندر ہم دوسروں کو بلیم کرنے کی بجائے کہ بھی تم غلط ہو، تمہارے اندر برداشت نہیں ہے، تمہاری امی نے یہ کہہ دیا، فلانے نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کہہ دیا، کیا ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنی منہ کو، اپنی زبان کو بند نہیں کر سکتے، برداشت نہیں کر سکتے؟ اور یہ برداشت کیسے پیدا ہوگی؟ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نیکسٹ ٹاپک میں کوشش کروں گی کہ اسی موضوع پہ ہو، اور آپ لوگوں سے جو میرے دیکھنے والے ہیں، آپ لوگوں سے میں یہ گزارش کروں گی کہ آپ لوگ مجھے ٹپس دیں، کہ کمنٹس کے تھرو بتائیں کہ کیا ایسے ٹپس ہو سکتے ہیں کہ کس طرح سے برداشت پیدا کی جائے۔ آپ لوگوں کے نزدیک کیا ایسے معاملات ہو سکتے ہیں؟ کیا ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ برداشت پیدا ہو، اور آخر یہ برداشت کیوں نہیں ہے؟ تو انشاءاللہ اسی طرح سے پھر کسی نیکسٹ ٹاپک پہ، اسی ٹاپک پہ مزید ہم بات کریں گے اگلے ہفتے۔ تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیے، اور اگر جس وقت آپ لوگوں کو ضرورت ہو مزید انہی چیزوں کے اوپر بات کرنے کے لیے، اپنے مسائل پہ گفتگو کرنے کے لیے، کیا آپ لوگوں کو اپنے مسائل پہ بات کرنی ہے، پرسنلی بات کرنی ہے، تو یقیناً میرا پلیٹ فارم حاضر ہے، میرا نمبر حاضر ہے، آپ لوگ اپوائنٹمنٹس بھی لے سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔